सलामती है उन आंखों पे जो हिदायत पे नजरें जमाए बैठी हैं, उन कानों पे जो जिक्र खैर के मुंतजर रहते हैं, और उन कदमों पे जो हिदायत की राह पे गामजन हैं। देखा कि हमारे यहाँ जो एक आम नुक्ता नज़र है कुरान मजीद के बारे में, वो ये है कि ये कैसे हो सकता है कि कुरान में कोई बात कही जाए, कुरान में कोई बात आए और आने के बाद वो बात वक्ती नौयत की हो, उस बात के अंदर हमेश की ना हो, क्योंकि कुरान तो क़यामत तक के लिए है। तो इस नुक्ता नज़र को आपके उस्ताद ख़ुद मौलाना अमीन हसन इस्लाही ने अपनी तफसीर में एक छोटे से इक़्तिबास में बयान किए। मैं चाहता हूँ मैं उसको पढ़ूँ और फिर आप उस पर तबसरा करें। मौलाना लिखते हैं इसी सूरह अहज़ाब के मकाम के बारे में कि इस टुकड़े से किसी कोई गलतफहमी ना हो कि ये एक वक्ती तदबीर थी जो अशरार के शर से मुसलमान ख़वातीन को महफूज रखने के लिए इख्तियार की गई थी, और अब इसकी ज़रूरत बाकी नहीं रही। अव्वल तो अहकाम जितने भी नाजिल हुए हैं सब मुहर्रिकात के तहत ही नाजिल हुए हैं, लेकिन इसके मानी ये नहीं है कि वो मुहर्रिकात ना हो तो वो अहकाम कलदम हो जाएं। दूसरे ये कि जिन हालात में ये हुक्म दिया गया, कोई शऊरी दावा कर सकता है कि इस ज़माने में हालात कल की निस्बत 1000 दर्जा ज़्यादा ख़राब हैं। अलबत्ता हया और इफ़्फ़त के वो तस्वुरात मादूम हो गए जिनकी तालीम कुरान मजीद ने दी थी। तो हम सब ये बताइए कि सूरह अहज़ाब में मखसूस किस्सा, मखसूस हालात ज़ेर बहस हैं, तो फिर इसको क़यामत तक के लिए कुरान में क्यों रख दिया गया? मौलाना इस्लाही क्या बात कर रहे हैं इसमें? पहले तो ये समझ लीजिए कि कुरान मजीद किस तरह की किताब है। यानी कुरान मजीद में इंसानों के लिए एक हिदायतनामा तरतीब दे के बयान नहीं किया गया। मैंने अपनी किताब मीज़ान में जहाँ उसूल मबादी पर बहस की है, वहाँ ये बताया है कि कुरान अपनी नौइयत के लिहाज से एक पैगंबर की सरगुज़श्त इंज़ार है। यानी अल्लाह ने एक पैगंबर को मबूस फरमाया है, वो अपनी कौम से ख़िताब कर रहे हैं, वो हैं, उनका ख़ानदान है, उनके सहाबा हैं। एक दावत मुख्तलिफ़ मराहिल से गुज़र रही है, कशमकश की एक ज़िंदगी है। उसमें कभी हबशा की हिजरत का वाक़या ज़ेर बहस आ जाता है, कभी बदर ज़ेर बहस आ जाती है, कभी ओहद ज़ेर बहस आ जाती है। ये बदर, ये ओहद, ये सब के सब जितने भी वाक़यात हैं क्यों कुरान में रखे गए हैं? रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत क्यों कुरान में ज़ेर बहस आ गई? इसलिए कि पैगंबर की पूरी सरगुज़श्त हमारे सामने रहे। यानी ये किसी फ़लसफ़ी और हकीम का हिदायतनामा नहीं है, ये खुदा के आखिरी पैगंबर की पूरी सीरत है। यानी वो कैसे आए, उन्होंने कैसे दावत पेश की, वो किन मराहिल से गुज़रे, उनके साथ क्या मामलात हुए, कुरान उस पूरी तारीख़ को बयान करता है। आप जगह जगह देखिए, यानी पूरी सूरह आले इमरान का बहुत बड़ा हिस्सा है कि जो सिर्फ जंग ओहद पर तबसरा कर रहा है। यानी उस तबसरे की क्या ज़रूरत है? वो इसलिए किया जाता है कि उस आईने में आप देखें कि ये जद्दोजहद कैसे हुई, इसमें लोगों ने क्या किरदार अदा किया, इसमें क्या अखलाकी पहलू ज़ेर बहस आए। तो गोया कुरान का तरीका एक फ़हरिस्त बयान करने का नहीं है, बल्कि उस पूरी सूरत हाल में अल्लाह ताला मुकालमा कर रहे हैं। यानी उसमें बहुत सी बातें हैं कि जो उन लोगों को कही जा रही हैं जो उस वक्त मौजूद हैं, और इस तरह कही जा रही हैं कि वो उन्हीं के लिए हैं। मैं उसकी मिसालें दे देता हूँ। कुरान मजीद ये बताता है कि मुनाफिकीन रिसालत बाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते और कोई फितना पैदा करने के लिए ये दरख्वास्त करते कि हमारे साथ ज़रा खलवत में बात कर लीजिए, अलहदगी में वक्त दे दीजिए। कुरान मजीद ने उस पर हुक्म दिया कि अब ये जब भी आए, ये क्या बल्कि जो भी आए, वो पहले सदका व खैरात करे, इसके बाद पैगंबर से मुलाकात का वक्त मिलेगा। तो ये आयत क्यों रखी गई है कुरान मजीद में? अच्छा, इसके फ़ौरन बाद देखिए क्या है। यानी ये आयत जहाँ है उसे निकालिए, उसके बाद अशफ़क़्तुम कही गई। मसलन रसूलुल्लाह सल्लम की अज़वाज मुताहरात से कोई निकाह नहीं कर सकेगा, ये हुक्म उस वक्त दिया जाता, लोगों को बता दिया जाता। ये क्यों कुरान में बाकी रखा गया? इसकी पूरी दास्तान कुरान में मौजूद है। रिसालत बाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुँह बोले बेटे के मामले में एक सूरत हाल की। कुरान मजीद अगर जिस तरह के लोग तसव्वुर करते हैं वैसी किताब होती तो सिर्फ ये एक चंद लफ्ज़ों की आयत काफ़ी थी कि मुँह बोले बेटे के साथ कोई आपका ताल्लुक़ कायम नहीं हो जाता, आप उसकी शादी कर सकते हैं उसकी मुतल्लिका के साथ। काफ़ी था ना, पूरा वाक़या बयान की है। यानी वो क्या हुआ, निकाह कैसे हुआ, मसला क्या पेश आ गया, इद्दत गुजारे बगैर अल्लाह ताला ने निकाह का ऐलान कर दिया, क्यों कर दिया, ये सारी चीज़ें भी आप गौर करें इसी सूरह अहज़ाब में ज़ेर बहस आई। तो इस वजह से ये बात पहले समझनी चाहिए। लोग कुरान मजीद को कभी उसके अंदर उतर कर पढ़ें
تو انہیں معلوم ہو کہ وہ اصل میں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی پیغمبر کی حیثیت سے پوری سرگزشت کے پس منظر میں گفتگو کر رہا ہے۔ اس میں ناگزیر ہے کہ اگر کوئی وقتی نوعیت کی ہدایات بھی دی جائے، جیسے میں نے یہ بالکل ہی ایک وقتی نوعیت کی ہدایت آپ کو بتائی کہ صدقہ کر کے لوگ ملا کریں، اس کو کیوں باقی رکھا ہے؟ یہ تو ایک بالکل ہی وقتی تدبیر تھی۔ اللہ تعالیٰ جانتے تھے کہ اس کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی کبھی اب۔ اچھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے درمیان موجود ہوں، جنگ کی نوبت آ گئی، نماز کا وقت آ گیا، اب اس میں بتایا گیا کہ حضور موجود ہوں، اس لیے کہ عام حالات میں وہ مسئلہ ہی پیش نہیں آتا۔ عام حالات میں جنگ کا موقع آ گیا، آپ نماز پڑھنا چاہتے ہیں، کچھ لوگ مورچوں میں بیٹھے رہیں، تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہے نا جس کی وجہ سے مسئلہ زیر بحث آ گیا، ورنہ تو ضرورت ہی نہیں ہے اس بات کی۔ یعنی صلاۃ الخوف جس کو کہتے ہیں آپ حضرات، ذرا اس کو سورہ نساء میں نکال کے پڑھیے، تو پہلے تو اس تصور کو درست کرنا چاہیے۔ اچھا، اسی طرح ایک سوال لوگ عام طور پہ کر دیتے ہیں کہ یہ دیکھیے یہ سورہ احزاب پہ آپ نے تبصرہ کیا، آپ بتا رہے ہیں ان ہدایات کا پس منظر یہ ہے، یہ پس منظر کہاں سے معلوم ہوگا؟ تو میں نے پوری سورہ پڑھ کے بتایا کہ سورہ تو پس منظر کو بیان کر رہی ہے خود، یعنی کہیں باہر سے نہیں وہ پس منظر معلوم ہوگا۔ آپ نے جا کے کوئی تاریخ نہیں پڑھنی، آپ نے کوئی شان نزول کی روایات نہیں پڑھنی، صرف سورہ کو ابتدا سے انتہا تک پڑھیے، وہ کبھی ابتدا میں اس کو بیان کر دے گی، کبھی آہستہ آہستہ تدریجی انکشاف کے طریقے پر کھولتی چلی جائے گی۔ تو میں نے آپ کو بتایا کہ آخر میں جا کے یہ تک بتا دیا گیا ہے کہ یہ جو ریشہ دوانیاں کر رہے ہیں، جو سازشیں کر رہے ہیں، جو اسکینڈل بنا رہے ہیں، جن کی وجہ سے ہمیں یہ احکام دینے پڑے ہیں، اگر یہ باز نہ آئے تو اسی مدینے کے اندر ان کی سرکوبی کی جائے گی، یہاں سے نکال دیے جائیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ نوبت یہ آ جائے کہ ان کے عبرتناک طریقے سے قتل کرنے کے احکام دے دیے جائیں۔ تو کوئی کسر چھوڑی ہے اللہ تعالیٰ نے پس منظر بتانے میں، اس لیے پس منظر بھی وہیں موجود ہے۔ صرف یہ ہے کہ آپ یہ نہ کریں اچھا پردے کی آیت کہاں پائی جاتی ہے، آپ نے نمبر بتایا، نکالا اچھا یہ پردے کا حکم دیا گیا ہے، یہ قرآن کو پڑھنے کا طریقہ ہی نہیں۔ قرآن مجید کو آپ کو دیکھنا ہوگا اس کے اندر اتر کر کہ پوری بات کیا ہے۔ جب آپ اس سورہ کو بحیثیت مجموعی پڑھیں گے تو یہ ساری چیز واضح ہو جائے گی۔ آپ نے استاذ امام امین احسن اصلاحی کا ذکر کیا، یہ قرآن مجید پہ تدبر کرنا، اس کے اندر اترنا، اس کے پس منظر کو سمجھنا، آیتوں کے تدریجی انکشاف سے جاننا، میں نے تو سیکھا ہی انہیں سے۔ اس وقت بھی اگر آپ تدبر قرآن کو اٹھا کے دیکھیں تو یہ جو کچھ میں نے عرض کیا ہے یہ سب انہوں نے بیان کیا، یہ سب موجود ہے اس کے اندر۔ یہاں جو آپ نے ان کا اقتباس پڑھ کے سنایا، وہاں غلطی کیا ہے؟ دیکھیے غلطی ابو حنیفہ سے بھی ہوگی، شافعی سے بھی ہوگی، مالک سے بھی ہوگی، امین احسن سے بھی ہوگی، امام فرائی سے بھی ہوگی، مجھ سے بھی ہوگی، ہمارے بعد آنے والوں سے بھی ہوگی۔ غلطی کو متعین کرنا پڑے گا، یہ کوئی استدلال ہی نہیں ہے کہ انہوں نے یہ بات کہی ہے، آپ اس کے اندر اتر کر دیکھیے۔ یعنی جو غلطی لگی ہے وہ یہ ہے کہ پہلے حکم ہے کیا اس کو متعین نہیں کیا گیا، اس لیے میں نے بہت تفصیل سے بتایا۔ یعنی پس منظر تو بالکل درست بیان کر دیے، خود بتا رہے ہیں کہ اس کو دیکھیں گے جب آپ تو کہیں گے نا کہ یہ تو ایک وقتی تدبیر ہے، لیکن خود حکم کو کیا حیثیت دے رہے ہیں؟ آپ جانتے ہیں غلطی کہاں سے لگ رہی ہے؟ جلباب کا لفظ پڑھتے ہی ذہن پردے کی طرف منتقل ہو گیا، جو پہلے سے موجود ہے تہذیب، جو اصل میں پہلے سے ذہن میں موجود ہے، پس منظر میں موجود ہے۔ اور یہاں میں یہ بات بھی عرض کروں، معاف کیجیے جی، یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جس وقت کوئی غلط تعبیر اختیار کر لی جائے، وہ غلط تعبیر پھر آہستہ آہستہ سوسائٹی میں رائج ہو جائے، اس غلط تعبیر پر ایک کلچر، ایک تہذیب وجود میں آ جائے، اس تہذیب میں آپ آنکھیں کھولیں، اسی کے اندر آپ نے نشو و نما پائی ہو، اس کے سحر کو توڑنا آسان کام نہیں ہوتا۔ میں جانتا ہوں، میں اس سب کچھ سے گزرا ہوں، تو ظاہر ہے کہ استاذ امام کا بھی ایک پس منظر، ہماری ایک اشرافیہ کی تہذیب تھی، ہم نے گھروں میں دیکھا یہ سب کچھ تھا۔ میں نے آپ کو یہ بتایا کہ یہی پالکیاں، یہی خواتین کے بارے میں یہ مسئلہ تو حمیت اور غیرت کا مسئلہ بن گیا ہوا تھا، یہ پس منظر ہے۔ اس میں جیسے ہی جلباب کا لفظ آیا ہے تو فوراً ذہن یہاں پر اٹک گیا ہے کہ یہ غالباً پردے کا حکم ہے۔ یہ پردے کا حکم نہیں ہے، یہ عفت اور حیا کو قائم رکھنے کا حکم ہی نہیں ہے، یہ شناخت قائم کرنے کا حکم ہے۔ اس لیے میں نے توجہ دلائی، یہ خود اس آیت کے اندر دیکھیے، تو یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں سے کسی بڑے سے بڑے آدمی کو غلطی لگ سکتی ہے۔ یہ خیال نہ کیجیے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں مجھے نہیں لگ سکتی، اچھا، نہیں، لیکن میری بات پر بھی آپ کو ایسے ہی تنقید کرنی پڑے گی۔